मॉरल स्टोरी हवस। ज़ीशान दरवाज़ा बंद कर लेना, हम जा रहे हैं। फ़रत बेग ने प्यार से तायद की। जी अम्मी। मोबाइल में मगन ज़ीशान ने लापरवाही से जवाब दिया। घर के सब अफराद रज़ा साहब के हमरा किसी शादी में शिरकत के लिए घर से निकले थे और ज़ीशान ने असाइनमेंट का कहकर जाने से माजरत कर ली, लेकिन ख़ुद को अकेला पाके ज़ीशान अली शर्मनाक वीडियोज़ देखना शुरू कर दिया। 22 साल ज़ीशान नौ उम्री से ही इस दलदल में गिर चुका था जो कि आहिस्ता आहिस्ता इसके अंदर से खोखला करता जा रहा था। रज़ा, अली, अब्बास और फ़रत राजा के दो बेटे और दो बेटियां उनकी आंखों का नूर हैं। सबसे बड़ी नाइला मास्टर्स के बाद घरदारी में मगन रहती। दूसरे नंबर पर ज़ीशान जो कि बीबीए में बैचलर कर रहा है। रोहान बीएस ज़ूलॉजी के दूसरे सेमेस्टर का तालिब इल्म है। और ज़ीशान के बाद फ़रत बेगम की गोद में आया सबसे छोटी और सबसे अफराद खाना की लाडली निमरा, जिसकी हंसी पे सब जी उठते हैं। वो रोए तो पूरा घर उसको खुश करने के लिए जतन करता है। निमरा 10वीं जमात की होनहार तालिबा है जो अपने क्लास में सबकी फेवरेट है। रज़ा साहब अपने बच्चों को नेक पाकर खुशी से फूले नहीं समाते, लेकिन क्या खबर कि किस नेक चेहरे के पीछे शैतान बसा है। नूरे गुल कहाँ जा रही हैं बेटा आप? साला बेगम ने घर से बाहर जाती 8 साला नूरे से पूछा। अम्मी, मैं निमरा बाजी के साथ खेलने जा रही हूँ। लेकिन बेटा, दोपहर के 2 बज रहे हैं, निमरा बाजी सो रही होंगी। अम्मी, मैं जाऊँगी, वो तो जाग रही होंगी ना। नूरे मुँह बसूर का कहा। अच्छा चली जाओ, लेकिन अगर बाजी ना जागी हूँ तो वापस आ जाना उसी वक्त। अच्छा ना, नूरे ने उजरत में जवाब दिया। साले बेगम और अब्दुल राफे साहब के दो ही बच्चे हैं। 8 साला नूरे गुल जो कि दुनिया जहाँ का हुस्न लिए पाकिस्तान की शहजादी लगती है, और 4 साला मोहम्मद बके, दोनों बहन भाई, एक से बढ़कर एक हसीन। निगार बेगम अब्दुल राफे साहब की वालदा, नूरे गुल और मोहम्मद बके के दादू भी इन सब के साथ रहती हैं, जो कि मिजाज की तेज़ है मगर हमेशा अपनी औलाद के लिए दुआ गो रहती हैं। नूरे के जाने के बाद निगार बेगम ने साले बेगम को ज़रा डांटा। अरे साले, क्यों जाने देती है बार बार बच्ची को इनके घर? तो मुस्टंडे पड़े होते हैं और इधर तेरा मेरा ज़माना थोड़ी है। अब तो घर में बच्चियाँ महफूज ना हैं। हाँ अम्मा सही कह रही हैं, मैं आइंदा ख्याल करूँगी। साले ने हकीकतन अम्मा को टालना चाहा। रज़ा साहब और अब्दुल राफे साहब हमसाये होने के साथ साथ अच्छे दोस्त भी हैं और सालों से एक ही मोहल्ले में रहते रहते दोनों घरों में काफ़ी अनीस हो गई है। इसलिए फ़रत बेगम और साले बेगम का एक दूसरे के बगैर गुजारा नहीं होता। सब्ज़ी बनाना हो या शॉपिंग करना दोनों के मशवरे से तय होता है। यही हाल इन दोनों घरों के बच्चों के हर। मोहम्मद बके तो अक्सर रज़ा साहब के घर ही पाया जाता और नूरे गुल और निमरा तो जब इकट्ठी होती हर दीवार हर दरवाजे रंग डालती। लेकिन निगार बेगम की दोस्ती कुछ ज़्यादा नहीं पाती। फ़रहत या उनकी बेटियां जब भी आती तो निगार बेगम बड़ा मनाती, पर जमात से कुछ न कहती। मगर जब ज़ीशान, रोहान व चिमची का राग लापते आते तो निगार बेगम की सरवतें खुद भी सुन्नत और साले भी फंस जाती। दोनों घरों की मोहब्बत पूरे मोहल्ले में अपनी मिसाल आप सकी, लेकिन रज़ा साहब को अपने बेटा कहने के बावजूद निगार बेगम को यह दोस्ती हज़म नहीं होती। ज़ीशान मुकम्मल तौर पर इस गलीज़ वेबसाइट पर मशगूल था कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। ज़ीशान ने पहले तो नज़रअंदाज किया, मगर अब के दस्तक के साथ एक मासूम सी रौंदी आवाज़ आई। निमरा बाजी, दरवाज़ा खोलें ना, मैं हूँ। नूरे, खोल दे ना दरवाज़ा, मुझे आपके साथ खेलना। ज़ीशान ने बेजारी से दरवाज़ा खोला। ओए आफत गुल, क्यों सर खा रही हो? मुझे निमरा बाजी के साथ खेलना है और मेरा नाम नूरे गुल है। नूरे ने चिढ़ कर कहा। नहीं है निमरा, अब जाओ। वो कहाँ गई है वो और कब आएंगी? नूरे ने फिर सवाल किया, लेकिन ज़ीशान ने सुना ही नहीं। वो तो किसी और की सोच में गुम था कि नूरे ने ज़रा ऊंचा कहा। ज़ीशान भाई, आप सुन क्यों नहीं रहे? हाँ हाँ सुन रहा हूँ। बल्कि नूरे, तुम अंदर आ जाओ, निमरा आने वाली है। नूरे के अंदर आते ही ज़ीशान ने दरवाज़ा बंद किया और नूरे का हाथ पकड़कर कमरे में ले आया। नूरे, आपको चॉकलेट बहुत पसंद है ना? हाँ बहुत ज़्यादा। तो ठीक है ना, आपको एक सीक्रेट बताता हूँ। अगर आप मेरा सीक्रेट किसी को नहीं बताओगी और मेरी बात मानोगी तो आपको 100 चॉकलेट मिलेंगी। पक्का, नूरे ने जोश से पुरसरस। ज़ीशान ने भी इस जोश से कहा। और ओके, मेरा भी प्रोसेस, नूरे ने खुशी से कहा। तो ज़ीशान की आंखें चमकी और उसने नूरे को अपनी जाने खींचा, अपने मकरू चेहरे के कान के बेहद करीब ले गया। नूरे ने डर कर पूछा, ज़ीशान भाई आप क्या कर रहे हैं? सीक्रेट बताने लगा हूँ प्यारी गुड़िया। ये कहते साथ ही ज़ीशान ने नूरे के गाल पर, तो नूरे ने ज़रा ज़ीशान की कैद से निकलना चाहा। तो ज़ीशान ने नूरे को एक हाथ से पकड़ कर दूसरे हाथ से शर्ट के बटन साले साले पानी पिलाओ मुझे, मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। साला कपड़े धोने के लिए बैठी ही थी कि अम्मा ने ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें देना शुरू कर दी। साले हड़बड़ा के उन्होंने, अरे अरे अम्मा क्या हो गया? ये ले पानी पिए, कहीं शुगर तो नहीं लो हो गई? साले पर ज़ीशान से बोली। बके और नूरे कहाँ हैं? साले ने अम्मा से सवाल किया। अम्मा, बके तो पिछले 1 घंटे से सो रहा है, इसलिए सोचा कपड़े धो लूँ, वरना कौन पीछा छोड़ता है मेरा। और नूरे तो फ़ौरन बाजी के घर गई है आपके बुलाओ फ़ौरन उसको। अम्मा ने साले के मज़ीद बोलने से पहले सख्ती से हुक्म दिया, जो कि साले को नागवार गुजरा। अम्मा, बच्ची अभी तो गई है, खुद ही आ जाएगी, कह रही हूँ अभी लेकर आओ, नहीं तो मैं खुद चली जाऊँगी। निगार बेगम ने गुस्से से कहा। अच्छा अच्छा, आप बैठे, मैं देखती हूँ, गली में कोई है तो उसको भेजती हूँ, वरना खुद आती हूँ।
مریم بیٹا ادھر بات سنیں، میری سالے نے سامنے والی مونا کی بیٹی کو بلایا۔ جی آنٹی۔ سالے بیٹا وہ کونے والی نمرہ کے گھر سے نورے کو تو بلا کے لاؤ، کہنا تمہاری دادو بلا رہی ہیں، فوراً گھر آؤ۔ آنٹی وہ ذیشان بھائی کے گھر سے؟ ہاں ہاں بیٹا وہیں سے۔ ارے جلدی جاؤ۔ مریم کو وہیں کا رکا دیکھ کر سالے نے کہا، آنٹی میری مما نے منع کیا مجھے وہاں جانے سے۔ ارے بیٹا تم اندر مت جانا، دروازے سے ہی بلا لو، اب جلدی جاؤ۔ کشمکش کا شکار کھڑی مریم کے قدم رضا صاحب کے گھر کی طرف مڑ گئے۔ ذیشان بھائی چھوڑیں مجھے، میں نے گھر جانا ہے۔ نورے کی خوف کے مارے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ ارے گڑیا ڈر کیوں رہی ہو آپ؟ شاید بری بات ہوتی ہے، نورے نے ڈر کے سہمی ہوئی آواز میں کہا۔ اچھا تو آپ اس لیے ڈر رہی ہو؟ وہ تو مجھے گرمی لگ رہی تھی اس لیے صرف بٹن۔ اچھا تم ادھر آؤ۔ ذیشان نے نورے کو لیے ہینڈ بیڈ پر بٹھا دیا۔ میں آپ کو ایک مووی دکھاتا ہوں، سنڈریلا والی مووی کو سن کر نورے کا ڈر کم ہو گیا۔ انہیں اس سے زیادہ اچھی ذیشان کے مغرور چہرے پر مسکراہٹ آتی اور اس نے وہی غلیظ ترین ویڈیو 8 سالہ کی بچیوں کے سامنے چلا دی۔ نورے نے جلدی سے اپنے دونوں ہاتھوں اپنی آنکھوں پہ رکھ لیے۔ جسے دیکھتے ہی ذیشان نے فلک شگاف قہقہ لگایا۔ ارے گڑیا دیکھو تو صحیح، کہتے ہیں ساتھ ہی ذیشان نے نورے کے ہاتھ اس کی ہاتھوں سے ہٹائے اور موبائل اس کے سامنے کر دیا، جسے دیکھ کر نورے حیران پریشان ہی بیٹھی رہی۔ جیسے جیسے وہ ویڈیو چلتی جا رہی تھی نورے کی معصومیت کھوتی جا رہی تھی اور خوف کے سائے گہرے ہوتے جا رہے۔ نورے کو ہوش تب آیا جب ذیشان نے آہستہ سے اس کے کمرے پر ہاتھ پھیرا۔ نورے نے چونک کر ذیشان کو دیکھا اور بیڈ سے اتر کر وہاں سے بھاگنا چاہا، لیکن نورے کا ارادہ سمجھ کر ذیشان نے فوراً نورے کو پکڑا اور بیڈ پہ دھکا دے دیا۔ اور اس سے پہلے کہ نورے ذیشان کی ہوش کا نشانہ بنتی، کسی نے زور زور سے دروازہ پیٹنا شروع کر دیا۔ کیا مصیبت ہے! ذیشان نے غصے سے ہاتھ مارا اور سائڈ ٹیبل پر رکھا پانی کا جگ چینکے سے ٹوٹ گیا، جو نورے کو مزید ڈرنے پر مجبور کر گیا۔ ذیشان نے ایک جھٹکے سے نورے کو زمین پر کھڑا کیا اور زمین سے شیشے کا ٹکڑا اٹھا کر نورے کے سامنے کیا۔ نورے اگر تم نے کسی کو بھی میرے بارے میں کچھ بتایا تو شیشے سے تمہاری زبان کاٹ دوں گا اور نہر میں پھینک دوں گا یا پھر آگ لگا دوں گا۔ نورے کو سہما ہوا اور خاموش کھڑا دیکھ کر ذیشان کے چہرے پر ایک زہریلی مسکراہٹ آئی۔ مسلسل بجتے دروازے کو دیکھ کر ذیشان نے چیخ کے کہا، آ رہا ہوں، کیا موت آئی ہوئی ہے؟ اور ساتھ ہی نورے کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ہاں کیا تکلیف ہے؟ کیوں دروازہ توڑ رہی ہو؟ ذیشان نے سامنے کھڑی مریم کو دیکھ کر کہا۔ نورے کو اس کی دادو بلا رہی ہیں، مریم نے بڑا سا منہ بنا کر کہا۔ ٹھیک ہے تم نکلو، آ جاتی ہے وہ؟ نہیں میں اس کو لے کر جاؤں گی، اس کی مما نے کہا ساتھ لے کر آنا۔ اس سے پہلے کہ ذیشان مزید کچھ بتائے، نورے اس کی سائڈ سے نکل گھر سے باہر آ گئی۔ ہاں چلو مریم ورنہ دادو ڈانٹیں گی۔ وہ دونوں بغیر ذیشان کی طرف دیکھے گھر کی طرف چل پڑی۔ پیچھے ذیشان نے زور زور سے دروازہ بند کیا اور غصے سے پاگل ہو رہا تھا، کیونکہ اس کے ناپاک عمل سے نورے بچ چکی تھی۔ کہاں رہ گئی تھی آپ؟ کب سے دروازے سے لٹک کے کھڑی ہوں میں، سالے نے غصے سے نورے کو کہا۔ وہ میں نمرہ باجی کے گھر تھی۔ نورے کے اس طرح بولنے پر سالے نے چونک کر نورے کی طرف دیکھا۔ کیا ہوا میری جان، ڈر کیوں رہی ہو؟ آپ ڈانٹ رہی ہے نا اس لیے۔ نورے نے بات بدل دی اور آنسو نورے کے سرخ گالوں پہ بہہ نکلے۔ سالے نے تڑپ کر نورے کو گلے لگایا تو میرے معصوم بچے غصے بھی نہیں ہونے دیتے۔ سالے نے نورے کا ماتھا چوم کر اس کے آنسو صاف کیے۔ سالے نورے آئیے نہیں، کمرے سے نگار بیگم کی آواز آئی۔ جی اماں آ گئی ہے، چلو آنسو صاف کرو نورے اور دادو کے پاس جاؤ۔ سالے نے اماں کو جواب دینے کے ساتھ نورے کو تائید کی کہ نورے گل ادھر آؤ میری جان، نگار بیگم نے پوتی کو چاہت بھرے لہجے سے پکارا۔ اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو میں نیکسٹ ایپیسوڈ اپلوڈ کرتا ہوں۔ تھینک یو سو مچ۔